السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الجا 1 جنواري 2015 ماذا آين وفراروينغا قوم المنتهزري خان فتلا بولي هولي آر فراروينغا قوم زانو ونرر فوين أركان الزمين ماذا أركان المرام ماذا خندلا خوشتو توليوري مقبايل يوري ظالم ترس ايل يوري خندلا غوري لارای غور دیان اونرا زانو خون سختو شیتم مده مرام مده زافای بالله خونو کچو نای دی حالتم مده صبر ساته خندلا خوشتو غور ده يعلم الله عز وجل الله بعد خونی کنو زانه ار زترا ده هری طرف ہوئی فرد طلبوا يوري عارف روانگا قومره خوید اونرا همیشه دعا مدی یاد رکھو آره آره زیان نکه الله ده فرا قوم لیور زیان وعده است یعنی تو خونی دین آره فیسانو دایم هر حالت ما بإذن الله عز وجل آره زیان نکه روانگا قومر حق ارکان الزمین است یان هر حالت ما ده الله سبحانه وتعالى توفیق لیور حاصل گریوم ارکان الزمین ما ده روانگا قوم لیور روانگا حق لیور روانگا انشالله آباد گریوم या बात है आर सोल्जर जिनकी आर कमांडो सोल्जर कर आर फिदाई सोल्जर कर आर फिदाई मुजाहिद कर आए उनरल योरे मुखातिब तुम्हारा जिंदला घुरी हो रे खुश्त घुरी हो रे ज़ेदून दुख तुली हो रे अरकान ज़मीन मदे डोटिया से रोएंगे कौमर हक कल्ला बुली हो रे आ तमाम मुजाहिद साथी कल्ला रे आए सलाम पेश गुरी आय तुम्हारा तियान आशारा किद्दे जिंदलाने की या तुम्हारा सख्तो मुकाबला करो मकबागिलो योरे आरो मुमिका सख्तो मुकाबला करी योरे इंशाअल्लाह और ए जालिम मगीनो रे इंशाअल्लाह फुरे फैलाइबा बोली योरे जेतराने की झूठ कोई मिसा कोई योरे अरकान दावेदार बनेर अल्लाह बोली योरे आय तुम्हारा शुक्रिया अदा करी और तुम्हारा ते आशा यो रखे मुमिका इंशाअल्लाह कुव्वत साथे मोमिका बड़ी जाए बदे हर हालत मदे मारी जाए बदे ए मकबागीन और इंति फुराई बदे इंशाअल्लाह आरो आई जिन की यार मुजाहिद कुल शहीद और तारार सलाम पेश करी और तारार अहल अयाल वो फंदरी आई सबर अल्लाह सुब्हानहु व तआला ती दुआ करी अल्लाह सुब्हानहु व तआला ओनरारे सबर जमील आता करो और इन और बदला मज़े अल्लाह सुब्हानहु व तआला दुनिया मज़ी अल्लाह ताला ओनरारे सबर आता करो और आखिरत में जन्नतुल फिरदौस अल आला नसीब करो ए खुदा ले राह खुदा फुराई वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।